दूसरी जगह जाके कहते हैं कि जी वो इमरान खान क्यों माफी मांगे, ये तो जज को माफी मांगनी चाहिए। तो ये एक कोई अलग से कोई शो चल रहा है, या ये शो और जो दूसरा शो अदालत के अंदर है, इनके अंदर कोई लिंक है? सोलंकी साहब, वो पंजाबी में कहते हैं कि ये हिल गए हैं, इनको आदत पड़ गई है। दे हैव नेवर फेस्ड अकाउंटेबिलिटी, तो दे थिंक दे आर अनअकाउंटेबल। और मैं गौरी साहब की बात में इजाफा करूंगा। देखिए, ये मामला, मैं एक तरफ जबकि ये कहता हूं कि तौहीन अदालत को हमें थोड़ा लीनियंट लेना चाहिए ताकि हमारे यहाँ अदालतों की डिक्टेटरशिप कायम ना हो जाए। हमारी कोई अदालतें वेस्ट की अदालतें नहीं हैं, ये बहुत इन्फ्लुएंस हो जाती हैं। लेकिन साथ ही देखें कुछ बातें, डेफेमेशन, जो दूसरे लोगों की डेफेमेशन हुई है, सेठी के केस का क्या हुआ, जिसका पूरा नाम गंदा करके रख दिया इस बंदे ने। 35 पंक्चर। देखिए, 35 पंक्चर किसने लगाए? चीफ मिनिस्टर ने। वो सेठी जर्नलिस्ट नहीं था जो ओपिनियन दे रहा था। वो इल्जाम है सेठी द चीफ मिनिस्टर पे, जिसे तमाम पार्टियों ने मिलकर एक सूबे का चीफ मिनिस्टर बनाया था, और एक फार्मर चीफ मिनिस्टर पे इल्जाम लगाया गया कि उसने इलेक्शन रिगिंग की और 35 हलकों को इलेक्शन में रिग किया। ये मामूली इल्जाम तो नहीं है। इससे बड़ी डेफेमेशन क्या हो सकती है एक सरकारी रियासती ओहदेदार पर? आज तक उसका केस लटका हुआ है, उसका फैसला क्यों नहीं आया? क्या उसकी इज्जत कम है? एक फार्मर चीफ मिनिस्टर शहबाज की, शरीफ एक ने भी जर्नलिस्ट किया की, था, शहबाज शरीफ कितने ने भी केसेस किया था, बहुत सारे केसेस। देखिए, डेफेमेशन जो है उसको क्यों नहीं अदालत लेती कि दूसरे लोगों के भी करियर्स हैं, उनकी जिंदगियां हैं, उनके प्रोफेशंस हैं, उनके पॉलिटिकल करियर्स हैं, और हर रोज ये काम होता है। हर रोज, एक दिन नहीं है जब इमरान खान और उसकी पार्टी डेफेमेशन ना करती हो। डेफेमेशन की दुकान खुली है, लेकिन इस मुल्क में कोई कानून नहीं उसको रोके। दूसरी बात, इससे ज्यादा संजीदा आगे स्टेप जाइए। डेफेमेशन तो फिर सिविल है ना जी, इंसाइटमेंट टू वायलेंस। वो इमरान खान जो कह रहा था कि मैं पुलिस वालों को पकड़कर तालिबान को दे दूंगा। आप छोड़ दीजिए कमिश्नर को क्या कह रहे थे। कमिश्नर को तो ये कहा ना, तुम्हें देख लेंगे, देख लेना। तो मेरे ख्याल में कोई ऐसा थ्रेट नहीं है। उन्होंने बीच में ये भी लुकमा दे दिया कि हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। लेकिन जब वो कह रहे हैं कि सरकारी ओहदेदारों को मैं दहशतगर्दों के हवाले करूंगा, इससे बड़ी मुझे बता दें इंसाइटमेंट क्या हो सकती है? एक दफा मैं फांसी बाहर लगाने जाके जी इससे बड़ी बात क्या हो? जी इससे बड़ी गौरी से बताइए। मैं क्या एक दफा ये किसी को फांसी लगाने की भी धमकी दे चुका। जी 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 मैं अपने हाथों से फांसी लगवाने की बात नहीं, मैं खुद तारा मसीह बन जाऊंगा, खुद अपने हाथों से फांसी दूंगा। ये अदलिया जी, हमारी अदलिया, हमारी रियासत उस वक्त कहां थी जब एक सियासतदान दहशतगर्दों के हवाले करने की बात कर रहा था राष्ट्रीय ओहदेदारों को, जब वो इंसाइटमेंट टू वायलेंस कर रहा था, जो इतनी अहम बात होती। फिर तीसरे दर्जे पे चली जाइए कि पाकिस्तान में जो खुद वायलेंस की, मॉब वायलेंस की खुली छुट्टी है। सही, जब साबित हो गया कि कोई मॉब वायलेंस कर रहा है, लोग कत्ल हो जाते हैं, पुलिस के ओहदेदारों की हड्डियां टूट जाती हैं, वायलेंस होता है, सरकारी इमारतों पे कब्जा होता है, वजीर आजम हाउस पे धावा बोला जाता है, पार्लियामेंट हाउस पे धावा बोला जाता है। जुने जो एसएसपी पर कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पर तशद्दुद होता है, पीटीवी पर कब्जा होता है, तो इमरान खान आरिफ अलवी के साथ उसको सेलिब्रेट करते हैं। अच्छा है, अच्छा है। तो उसका we have plenty of things to talk about, लेकिन मैं मुख्तसर तबसरा चाहूंगा। आज ARY ने एक अपना एक ट्वीट में अरशद शरीफ को फारिग करने का ऐलान किया है कि जी वो हमारी जो सोशल मीडिया की जो पॉलिसीज हैं उनके साथ वो एक तरह से हार्मोनाइज नहीं करते, और दे हैव लेट हिम गो। इस पे कुछ मुख्तसर तबसरा हो जाए तो मैं फिर गौरी साहब के पास जाऊं इसी पर। देखें, मुख्तसर सी बात यह है कि सेठ जो है वो सेठ होता है। सेठ की जो वफादारी है वो अपने पैसे से होती है, अपने सोने से होती है, अपने कारोबार से होती है। और सेठ के जो सोने की दुम पे जब पांव आता है तो फिर वो एवरीबॉडी इज डिस्पेंसिबल। अरशद शरीफ जैसे लोग समझते हैं कि हम इंडिस्पेंसिबल हैं और हम शायद एजेंडा सेट कर रहे हैं, हम गवर्नमेंटें बना रहे हैं, गवर्नमेंट गिरा रहे हैं,
ہم ARY ہیں, آپ ARY نہیں ہیں. آپ جب اپنے ایجنڈا آپ سمجھتے ہیں آپ چلا رہے ہیں تو نہیں چلا رہے ہوتے. جہاں سیٹ کا انٹرسٹ آئے گا تو وہ تو اٹھا کے پھینکے گا, اور پھر لمبی گفتگو ہم بعد میں کر سکتے ہیں کسی وقت کہ ہمارے صحیح. میڈیا کا جو بزنس ماڈل ہے اور جس صحیح. طریقے سے آج دنیا کا میڈیا اور خاص طور پہ پاکستان کا میڈیا جس ڈائریکشن میں جا رہا ہے. ارشد بالکل. شریف آج برا ہو گیا ہے. آج اس نے کون سی ایسی بات کر دی؟ پچھلے 5 سال وہ کیا کر رہا تھا؟ صحیح. اگر اصولوں کی بات تھی تو پہلے جانا چاہیے تھا. اب تو بزنس بچانے کے لیے, وہ اپنا راستہ نکالنے کے لیے, کام چلانے کے لیے, اپنی دکان چلانے کے لیے اس کو اسکیپ گوٹ بنا رہے ہیں. ورنہ صحیح. اصل قصور تو خود چینل کا ہے, جس کے چینل نے یہ دکان لگائی ہوئی تھی, یہ سب سودا بیچ رہا تھا. صحیح. غوری صاحب جناب بتائیے, یہ جو انہوں نے آج ٹویٹ کیا ہے ARY نے, ARY Network's code of conduct for its employees clearly states that any post by an employee on social media strictly has to be in accordance with the company's policy. Thus, with a heavy heart, we would like to announce that after a journey of 8 years together, ARY has parted ways with Arshad Sharif. We wish him all the very best for his future endeavors. What does it mean? دیکھیے, یہ مطلب پرائیویٹ ادارے کا پرائیویٹ فیصلہ ہے, لیکن اس کے اندر ڈائیکاٹمی ہے بہت بڑی کہ اگر آپ ان کو فارغ کر رہے ہیں تو پھر ہیوی ہارٹ سے کیوں کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ سب لوگ مل کے یہ سارا کچھ کر رہے تھے جو کچھ کر رہے تھے, جس طرح جس کی جگہ نے بھی اشارہ کیا ہے, اور اب کے حالات بدل گئے ہیں. اس وجہ سے کہ آپ یہ سمجھتے تھے, اور حالات نہیں بدلے, ہوا بدلی ہے. ان کا یہ خیال تھا کہ اگر فرض کیا جو کچھ وہ کر رہے تھے اس کے ذریعے جو پرانے سیاستدان ہیں ان کی بدنامی کا ایک سلسلہ چل رہا ہے, اور اس وقت بیکنگ, نہ صرف وہ بیکنگ پیچھے ہٹ گئی ہے, نیوٹرالٹی کا دور ہے, اور نیوٹرالٹی کے دور کے اندر جو ہیرو ہے شاید اس کی آگے آگے سیاست جو ہے وہ تھوڑی سی مشکل ہوتی نظر آ رہی ہے. تو جو انٹیلیجنس ہے, بزنس انٹیلیجنس کہتے ہیں, اس کی اپلیکیشن کرتے ہوئے انہیں پتا تھا کہ اب یہ شاید یہ معاملہ, اور جو ہو سکتا ہے کہ یہ معاملہ یہاں نہ رکے, ہو سکتا ہے کچھ اور لوگ بھی جو ہیں جو چینل کو چھوڑ کے انہوں نے کہیں جو ہے وہ پناہ لی ہوئی ہے, اس وجہ سے کہ حالات جو ہے وہ ان کے مطابق نہیں رہے, تو اس کے بارے میں بھی جو ہے وہ ہیوی ہارٹ کا دوبارہ سے استعمال ہو. تو آئی ہیو ریسپیکٹ فار دا ہیوی ہارٹ. اللہ تعالیٰ کرے کہ اسٹینٹنگ کا وقت نہ آئے. لیکن دیکھیے, میں اس چینل کو چونکہ ہیڈ کر چکا ہوں, عمال خان سے بڑی دفعہ بات ہوتی ہے کہ دیکھیں جو ملکی قوانین ہیں وہ کمپنی کے قوانین سے زیادہ جو ہے محترم ہوتے ہیں, اور وہ بعض اوقات اگر ان کی اپلیکیشن نہ ہو تو آپ جن اینکرز کو استعمال کیا ہے آپ نے, اور جس طرح استعمال کیا ہے, یہ کل اینکر جو ہے آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں گے. اگر آپ پہ کیسز ہوں گے تو وہ کیسز جو ہیں وہ آپ کو بھگتنے پڑیں گے ایز کمپنی کے طور پہ. تو وہی بات بیگم کر رہے تھے کہ میرے خیال بدلتے حالات کا تقاضا تھا کہ ان کو جو ہے تھوڑی دیر کے لیے, ہو سکتا ہے وہ کل واپس آ جائیں, آئی ڈونٹ نو. اس وجہ سے مجھے پوری طرح ڈیٹیلز نہیں پتا اس کیس کی, لیکن حالات بدلے ہیں. تو پھر جس طرح وہ یہاں اس ملک کو چھوڑ کے گئے تھے, ہو سکتا ہے کہ ان کو پیغام یہ دیا گیا ہو کہ شاید اب آپ کا اور ان کا چلنا ساتھ جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. تو دیٹ از وائی دس ڈیسیژن از ٹیکن. بہت شکریہ عامر غوری صاحب. زیغم خان, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہونے کو آیا, اجازت دیجیے, خدا حافظ.